यूके में मुस्तकिल रिहाइश के 10 साला मंसूबे पर शबाना महमूद का बहुत बड़ा यू टर्न सामने आ सकता है। टाइम्स अखबार की एक तहलका खेज रिपोर्ट ने सियासी हलकों में खलबली मचा दी है, जिसके मुताबिक पहले से बरतानिया में मौजूद तकरीबन 16 लाख अफराद को 10 साला शर्त से मुस्तस्ना रखने की तजवीज़ ज़ेर गौर है। तो क्या ये समझ लिया जाए कि लेबर अरकान पार्लियामेंट और एंडी बर्नम का दबाव आखिरकार काम कर गया। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? आपके सामने जिस खबर को मैं पेश करने जा रहा हूं या बताने जा रहा हूं आपको, जिस तरह भी आप समझ लें, ये मेरा ख्याल है कि आप लोग मोस्ट अवेटेड न्यूज़ थी जिसका आप लोग इंतज़ार कर रहे थे। ये एक अखबार की रिपोर्ट है, मैं वो रिपोर्ट आपके सामने रख देता हूँ। और ये बहुत बड़ा अखबार है, यूके का कोई छोटा मोटा अखबार नहीं है। दी टाइम्स एक बहुत बड़ी पब्लिकेशन कंपनी है, या कह लें आप फर्म है या इंडस्ट्री, जो भी आप कह लें, लेकिन ये बहुत बड़ी मीडिया ग्रुप है यहाँ के मीडिया का, दी टाइम्स। और उसकी एक खबर ने तहलका मचा कर रख दिया है उन लोगों के ऊपर जिनको ILR सेटलमेंट के फंसे हुए हैं। इसमें स्किल्ड वर्कर हो गए, केयर वर्कर हो गए, या स्टूडेंट हो गए जिनको 5 साल का दिन का दौरानिया था, जिसके बाद ILR की क्यू में थे। और आपको पता ही है, आप लोग रोज़ाना सुनते हैं, मेरे वीलॉग भी सुनते हैं, बाकियों के भी सुनते हैं कि जनाब ILR 10 से 15 साल, 15 से 20 साल, असाइलम वालों के साथ भी जो कुछ हो रहा है। इसकी एक ताज़ा रिपोर्ट टाइम्स अखबार की सामने आई है। मैं वो आपके सामने रखता हूँ कि वो क्या कह रहे हैं। लेकिन यकीन करें कि इस खबर को पढ़ने के बाद या इसको आपके सामने लाने के बाद मुझे खुद भी खुशी हो रही है, और अल्लाह करे कि ऐसा ही हो। खबर यह है जनाब, द टाइम्स के मुताबिक यूके में जो ILR का सिस्टम पेश किया जा रहा था, इमिग्रेशन बिल, और मुतवक्को वज़ीर आज़म एंडी बर्नम, आपको पता है कि लेबर पार्टी खुद एक बहुत बड़े क्राइसिस में फंसी हुई थी और उनको अब प्राइम मिनिस्टर अपना बदलना पड़ रहा है। नए आने वाले प्राइम मिनिस्टर का जो साबका माजी है, वो यहाँ पर आए हुए, पहले से आए हुए लोगों के हक़ में था, यानी वो उनको रिलीफ देने के हमेशा हक़ में बात करते थे। ये उनके प्राइम मिनिस्टर बनने की किसी दौड़ में उससे पहले की बात है, जब वो सिर्फ एक मेयर थे ग्रेटर मैनचेस्टर के। ये उस वक़्त से उनके हक़ में थे कि उनको, जो पहले से आए हुए लोग हैं, उनको नई पॉलिसीज़ से में शामिल ना किया जाए। इनके मुख्तलिफ बयानात हैं जो आप अक्सर मैं पहले भी पेश कर चुका हूँ। मैं फोकस करूँगा आज की इस खबर के ऊपर। द टाइम्स अखबार ये खबर पब्लिश कर रहा है जी अपने अखबार में। मैं आपके सामने ये रख देता हूँ, आप देख भी सकते हैं कि ये उनकी पब्लिश हुई हेडलाइन है। ये कह रहे हैं जी कि शबाना महमूद, एक तजवीज़ है कि शबाना महमूद जो हैं वो शायद जो 1.6 मिलियन लोग जो पहले ही इस मुल्क में आ चुके हैं, और इनको नाम दिया गया था, एक स्पेसिफिक नाम दिया गया था, बोरिस वेव। यानी बोरिस के दौर में, बोरिस जॉनसन जब प्राइम मिनिस्टर था, तो ये उस दौर में आए हुए लोग हैं जो कि 1.6 मिलियन के करीब हैं। अब इसमें मुख्तलिफ लोग हैं। अब ये ना कहिएगा कि इसमें जी स्किल्ड वर्कर कितने हैं, या NHS में कितने हैं, या फलां कितने हैं। ये ओवरऑल बता रहे हैं कि 1.6 मिलियन लोग मुख्तलिफ कैटेगरीज में बोरिस जॉनसन के दौर में आए थे, और उस वक्त ओपनली, यानी ओपन कर दिए गए थे वीज़े, धड़ाधड़ लोग आए थे। 1.6 यानी 16 लाख लोग कोई छोटी तादाद नहीं होती है दोस्तों, बहुत बड़ी तादाद है। इसीलिए तो ये परेशान भी थे कि अगर इन सब को ILR दे दी जाए तो इस मुल्क के ऊपर बहुत बड़ा बोझ पड़ सकता है। और ये बात दुरुस्त भी है, इसमें कोई शक नहीं है कि 16 लाख एकदम से यहाँ के शहरी हो जाएं तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनके ऊपर, इनके बजट के ऊपर, या इनकी जो काउंसिल्स हैं उनके ऊपर कितना बड़ा प्रेशर आ सकता है। इसलिए ये सबसे ज़्यादा, शबाना अपनी पिछली हाउस ऑफ लॉर्ड्स की मीटिंग में ये बता चुकी हैं कि भाई ये छोटी तादाद नहीं है जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं, ये बहुत बड़ी तादाद है, इसलिए हम बहुत परेशान हैं। खैर, अब इसी टाइम अखबार दावा कर रहा है जी कि उन्होंने तजवीज़ पेश की है, हो सकता है कि शबाना महमूद जो हैं, क्योंकि एंडी बर्नम के ऊपर बहुत प्रेशर आ गया है। और वो प्रेशर क्या है, हाउस ऑफ लॉर्ड्स की पिछली आप उठाकर देख लें मीटिंग, हाउस ऑफ लॉर्ड्स कमेटी की रिपोर्ट देख लें, और अभी जो 80 अरकान पार्लियामेंट ने एंडी बर्नम के प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले उसको ख़त लिख दिया है कि जनाब मेहरबानी करो कि इतने जो लोग पहले आ चुके हैं उनको इसमें ना फंसाओ। अब शबाना महमूद जो हैं वो इस बात पर गौर कर रही हैं कि नए प्राइम मिनिस्टर का जो आना है
اس کو مطلب اس وقت یہ اناؤنس کیا جائے تاکہ نئے پرائم منسٹر کی طرف سے ایک ریلیف جو ہے، اور بہت بڑا ریلیف ہے یہ اناؤنس کیا جائے۔ چھوٹی خبر نہیں ہے، میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگ موسٹ اویٹڈ خبر تھی جس کا آپ کو انتظار تھا۔ اچھا، مجھ پہ یقین اگر کسی کو نہیں ہے، آپ بڑا آسان طریقہ ہے، مطلب آپ گوگل پہ جائیں، میں نے آپ کو دکھا بھی دی ہیڈ لائن، اس کو لکھیں، آپ کے سامنے پوری خبر آ جائے گی، آپ خود جا کر پڑھ سکتے ہیں، اور پوری ڈیٹیل انہوں نے لکھی ہوئی ہے کہ کون سے لوگ ہیں، کیا تجویز ہے، اور امکان ہے کہ جناب حکومت اس پر اپنا یو ٹرن لے لے اور ان لوگوں کو ایگزمپٹ کر دے جو پہلے بورس ویو کے تحت 1.6 ملین لوگ آ چکے ہیں۔ اس کا طریقہ کار کیا ہوگا وہ تو الگ بات ہے، لیکن اس میں ایک شرط اور رکھی ہے، وہ بھی سنتے ہوئے جائیں۔ مطلب تجویز یہ ہے کہ ان لوگوں کو 1.6 ملین لوگوں کو 5 سال کے روٹ پر ہی رکھا جائے، ان کو نہ چھیڑا جائے، لیکن ان کے لیے 10 سال کا جو ہے 10 سال تک یہ سرکاری مکان یا بینیفٹ یا پپ معذوری کا جو ڈسیبلٹی الاؤنس ہے وہ، یا اس قسم کے جتنے بھی سرکاری جسے ہم بینیفٹس کہتے ہیں، ان کے اوپر مزید 5 سال پابندی رہے۔ اب یہ تجویز جو ہے یہ اس لیے پیش کر رہے ہیں کہ یہ کہا جا سکے کہ جناب ان کو ٹھیک ہے 5 سال پر رہنے دیں، لیکن ان کو ہم کو فرق نہیں پڑتا اگر یہ ہمارے اوپر بوجھ ہی نہ بنے، خود اپنا کمائیں اور اپنا کھائیں اگلے 10 سال یا 5 سال تک، تو ہمیں اس سے کیا پرواہ ہے۔ یہ ایک بہت بڑی تجویز ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس سے آپ لوگ بھی ایگری کریں گے کہ یہ کوئی بری چیز نہیں ہے۔ مطلب اگر آپ لوگ واقعی کام کرتے ہیں، اتنے سارے لوگ جو کام کر رہے ہیں، اپنی کما کر لاتے ہیں، ٹیکس دے رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، تو ان کو ضرورت ہی نہیں ہے گو کہ وہ سیٹلمنٹ لیں اور پھر 5 سال کام کریں، 5 سال کے بعد وہ جا کر ایزیلی، جب ان کو پتہ ہو کہ بھائی ہم سیٹل ہیں اس ملک میں، وہ زیادہ ارننگ کریں گے، زیادہ محنت کریں گے، اور ان کو پتہ ہوگا کہ ہم نے یہاں رہنا ہے، ہمارے بچوں نے یہیں پڑھنا ہے، یہیں جوان ہونا ہے، سو ایک سٹیبلٹی آ جائے گی لائف کے اندر۔ آپ لوگ مصلے نکال لیں اور نمازیں نیت لیں نفل، اور جناب کوشش کریں کہ یہ خبر جو ہے، دعا کریں کہ یہ خبر جو ہے ٹائمز کی، یہ سچ ثابت ہو جائے۔ زیادہ عرصہ نہیں ہے، لوگ مجھ سے پوچھتے رہتے ہیں کہ جی کب آ رہی، کب کا ابھی کوئی پتہ نہیں، لیکن بتا رہے ہیں کہ ویری سون جو ہے امیگریشن بل، اور ہو سکتا ہے، جو میرا اپنا اوپینین ہے وہ یہی ہے کہ پرائم منسٹر جو نیا آنے والا ہے اینڈی برنم، شاید اس کی اوتھ کے ساتھ ہی جب وہ بیٹھ جائے ایز اے پرائم منسٹر تو یہ بل آ جائے، اور وہ پھر اپنی طرف سے یہ ساری جو چینجز ہیں یہ اناؤنس کریں، شبانہ اور اینڈی برنم کو اور شبانہ محمود کو وہ کریڈٹ مل جائے، یعنی نئے آنے والے پرائم منسٹر کو وہ کریڈٹ مل جائے، اور اس میں کوئی برائی بھی نہیں ہے۔ ایک پرائم منسٹر آ رہا ہے، بھائی کچھ تو وہ چینج کرے گا یا کچھ تو اپنے آپ دکھائے گا، لیکن یہ بہت اچھی خبر ہے۔ یہ بھی یاد رکھیے گا کہ یہ خبر سب سے پہلے کس نے آپ کو دی تھی، یہ خوشخبری۔ اللہ کرے کہ یہ پہلے تو سچ ثابت ہو جائے، یہ نہ ہو کہ آپ لوگ میرے پیچھے پڑ جائے کہ بھائی جی تسی تے کیا سی کہ یہ ہونا ہے۔ لیکن میں آپ کو سچی بتا رہا ہوں کہ میں آپ کے سامنے وہی رکھ رہا ہوں کہ جو اس وقت یہاں کا میڈیا اندر کی خبریں رپورٹ کر رہا ہے۔ میں تو صرف وہاں سے اٹھاتا ہوں خبر اور آپ کے سامنے رکھتا ہوں، چونکہ ہمارا جو کمیونٹی ہے وہ انگلش میڈیا کو اتنا فالو نہیں کرتی، میری مجبوری ہے کہ مجھے کرنی ہوتی ہے، اور خاص کر اس طرح کی خبریں جس سے بہت سارے لوگوں کا مستقبل جڑا ہو۔ اپنے ساتھ اپنے لیے تو بہت زیادہ دعائیں کریں، ساتھ میرے لیے بھی کریں، اور اس کے ساتھ ہی جناب مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔